अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा मौजू है वो है सदका, यानी राह खुदा में जो खर्च करने की क्या फजीलत है। सबसे पहले गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो जो आप तक पहुँच सके और आप इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। हमारे साथ मौजूद हैं हाफ़िज़ आतिफ़ रज़ा किलानी साहब, तो आइए हम इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी तबीयत है आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप साहब हमें बताइएगा कि राह खुदा में खर्च करने की क्या फजीलत है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व ख़ातमन नबिय्यीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अमवालहुम बिल्लैलि वन्नहारी सिर्रन व अलानियतन फ़लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना के बाद नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की पाक बारगाह में मोहब्बत और अक़ीदत से दुरूद व सलाम अर्ज़ करने के बाद आज के हमारे मौजू का जो टाइटल है वो है सदका, यानी कि राह खुदा में बंदे को ख़र्च करने से अल्लाह ताला की तरफ से क्या क्या इनामात दिए जाते हैं और क्या क्या इसके फ़ज़ाइल हैं। कुरान पाक के अंदर ख़ुसूसी तौर पर पारा नंबर 3 के अंदर अल्लाह ताला ने राह खुदा में ख़र्च करने के बेशुमार फ़ज़ाइल को बयान फरमाया। उनमें से एक आया करीमा मैंने पढ़ी। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अमवालहुम बिल्लैलि वन्नहार, कि बेशक वो लोग जो अपना माल राह खुदा में ख़र्च करते हैं रात की तारीकी में, दिन के उजाले में, सिर्रम व अलानियतन, और ज़ाहरी तौर पर और पोशीदा तौर पर, सिर्रम व अलानियतन फ़लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, जो वो अपना माल अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं इस नेक अमल का अजर अल्लाह ताला की तरफ से उनको दिया जाता है। वला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और उन पर ना कोई खौफ है, ना कोई अंदेशा है, ना कोई गम है। और ये आया करीमा जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके हक़ में नाज़िल हुई। आपके पास 40,000 दिनार थे। 10,000 दिनार आपने रात की तारीकी के अंदर, रात के अंधेरे में, बग़ैर किसी को बताए, बग़ैर किसी के पता लगे राह खुदा में अपना माल खर्च कर दिया। और इसी तरह 10,000 सुबह के उजाले के अंदर आपने राह खुदा के अंदर अपना माल पेश किया। और इसी तरह 10,000 दिरहम, 10,000 दिनार आपने वो छुपा कर पोशीदा तौर पर अल्लाह की राह में वो अपना माल पेश किया। और 10,000 जो दिनार हैं वो आपने छुपा कर एलानिया तौर पर आपने दिए। तो अल्लाह ताला ने फिर आपके हक़ में इस आयत मुक़द्दसा को नाज़िल फरमाया। और इसी तरह एक इसका शान नुज़ूल ये है कि जनाब सैयदना अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके पास 4 दिरहम थे, तो आपने 1 दिरहम रात की तारीकी में, 1 दिरहम सुबह, 1 दिरहम जो है ना वो छुपा कर और एक एलानिया तौर पर अल्लाह ताला की राह में वक़फ़ किया। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने इस आया करीमा को नाज़िल फरमाया कि बेशक वो लोग जो अपना माल रात को, दिन को छुपा कर एलानिया तौर पर अल्लाह की राह में पेश करते हैं, उनका जो अजर है वो अल्लाह ताला के यहाँ है, और ना वो उन पर कोई गम है, ना उनके लिए कोई खौफ है। और इसी तरह सदका के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार अहादीस हैं। एक हदीस पाक के अंदर आपने इरशाद फरमाया कि अल यदुल उलिया खैरुम मिन यदिस सुफला, कि देने वाला जो हाथ है ना, ऊपर वाला जो हाथ है वो नीचे वाले हाथ से बेहतर है। ऊपर वाला हाथ कौन सा है? देने वाला। और उस बंदे को भी अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने उसे इतनी ताकत, हिम्मत अता की है, और इसके अंदर जज्बा सदक़े का, सदक़े वाला जज्बा उसको अल्लाह ताला ने दिया है कि वो माल जितना दिया है अल्लाह ताला ने वो राह खुदा में खर्च भी करने वाला है। हमारी क्या औकात है कि अल्लाह ताला हमें भी मांगने वालों की लिस्ट में हमारा नाम लिख देता। अगर हमारे पास कुछ है तो ये अल्लाह ताला की अता है। जितना हो सके, कोई मांगने के लिए साइल आया है तो अगर हमारी इस्तात ताकत है तो अगर जितना है उसको उतना दे दिया जाए। किसी को
یہ نہیں کہنا چاہیے یہ تو بڑا نوجوان ہے، ہٹا کٹا ہے، جس طرح ہمارے عرف میں یہ جملے بولے جاتے ہیں، یہ خود کیوں نہیں کما لیتا؟ بھائی اگر وہ برا کام کر رہا ہے وہ اس کا عمل اس کے ساتھ ہے، آپ کی اگر جیب اجازت دیتی ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے دینے کی، تو آپ اپنی جیب سے نکال کے جتنی طاقت ہے دیں۔ اور ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا نا، قول معروف خیر من صدقۃ یتبعها اذن، اچھی بات کسی کو کہہ دینا یہ اس صدقے سے بہتر ہے کہ جس صدقے کو راہ خدا میں دیا جائے پھر بعد میں جتلایا جائے، احسان اس پر کیا جائے کہ میں نے تجھے فلاں موقع پر صدقہ نہیں دیا تھا، فلاں موقع پر میں نے تیری حوصلہ افزائی نہیں کی تھی، بال نہیں دیا تھا۔ یہ صدقہ دینا اس بات سے بھی بہتر ہے کہ جو بندہ کسی کو اچھی بات کہہ دے لیکن بعد میں احسان نہ جتلائے۔ تو اس وجہ سے اگر ہمت ہے، طاقت ہے، تو راہ خدا میں جتنی ہمت ہے وہ صدقہ کرنا چاہیے۔ تو آپ کا ارشاد پڑھ رہا تھا کہ الید العلیٰ خیر من ید السفلیٰ، آپ نے ارشاد فرمایا کہ اوپر والا جو ہاتھ ہے نا وہ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ راہ خدا میں خرچ کرنے والا جو ہاتھ ہے وہ ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ مال دے نا، تو یہ تو ہر بندہ دعا کرتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مال دے، کرنی بھی چاہیے، ہم بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پاکیزہ پاک مال عطا فرمائے، لیکن ساتھ ساتھ یہ دعا لازمی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ دل بھی ہمیں جناب ابو بکر جیسا عطا فرمائے کہ جنہوں نے اپنے پاس کچھ بھی نہ رکھا، تن کے کپڑے نہ رکھے، کچھ بھی نہ رکھا، سب کچھ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر قربان کر دیا۔ یہ بھی دعا کرنی چاہیے کہ جب بھی اللہ مال عطا کرے تو ساتھ اللہ تعالیٰ جذبہ بھی جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا عطا فرمائے۔ جب اللہ تعالیٰ جذبہ بھی آپ جیسا عطا فرمائے گا تو یہ مال پھر بندے کے لیے دنیا کے اندر بھی بہترین ہے، آخرت کے اندر بھی یہ مال بندے کے لیے بہتر ہو جائے گا۔ ویسے تو بے شمار ایسے بھی واقعات ہیں نا کہ یہی بندے کا مال جو بندہ اپنی زندگی کے اندر اپنے لیے جمع کرتا رہتا ہے، وہ اس سے زکوٰۃ نہیں نکالتا، صدقہ و خیرات نہیں خرچ کرتا، تو یہ مال کل قیامت کے دن بندے کے واسطے سانپ بن جائے گا۔ تو اس وجہ سے جتنی طاقت استطاعت ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ صدقہ و خیرات راہ خدا میں زیادہ سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ویسے بھی یہ مشہور ہے کہ صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا۔ جی بالکل، یہ بندے کے اندر حوصلہ ہونا چاہیے جی بے شک کہ میں دے کس کی بارگاہ میں رہا ہوں، جو مجھے دے رہا ہے اس کو ہی میں دے رہا ہوں، اس کی ہی بارگاہ میں دے رہا ہوں۔ مدارس میں دے دے، مساجد کو دے دے، ویسے کوئی فلاحی ادارے ہیں فلاحی کام کے لیے دے دے، لیکن نیت پاک ہونی چاہیے، جی یہ نیت کا ہے کہ خالصتاً اللہ کی رضا ہونی چاہیے، جی کسی کافی کے بندے دکھلاوے کے لیے اگر نہیں۔ بندے صدقہ دیتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ ہم صدقہ دیتے ہیں لیکن ہمیں فائدہ نہیں ہوتا، لیکن کیونکہ ان کی نیت ہی اس درست میں نہیں، نیت خالص نہیں جب نا نیت ہی ہوتی۔ درست نہیں تو اگلا جو کام ہے وہ کیسے بہتر جی ہے؟ جی بالکل اس وجہ سے اپنی نیت و رضا الہی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہونی چاہیے، جی پھر انشاءاللہ تھوڑا بھی مال اگر بندہ راہ خدا میں صدقہ کرے گا تو اللہ اس کا اجر عطا فرمائے گا۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ آپ صاحب نے بہت اچھا بیان کیا ہے۔ آپ صاحب سے بھی گزارش ہے کہ صدقہ جو ہے نا وہ اللہ کی راہ میں ضرور دیا کریں، کچھ نہ کچھ، ضروری نہیں کہ مال ہی، جو بھی ہے استطاعت ہے وہ ضرور دیا کریں، اپنے ہمسایوں کا خیال رکھا کریں، غریب غربا کا جو ہے نا وہ خیال رکھا کریں۔ آج کا جو ہمارا موضوع تھا وہ یہی تک تھا، انشاءاللہ مزید آپ تک جو ہے نا ویڈیو وہ پہنچاتے رہیں گے، معلومات پہنچاتے رہیں گے۔ ہمارا چینل جو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔